ନମସ୍କାର ଓଡ଼ିଆ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ପାକିସ୍ତାନ ଏମିତି ଗୋଟିଏ ଦେଶ ବିଶ୍ୱରେ ପ୍ରାୟ ଅସମ୍ଭବ କଥା ହିଁ ପାକିସ୍ତାନର ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରେ ୟେସ୍ ପ୍ରଥମ କଥା ଆଜି କିଏ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଅଛି ପାକିସ୍ତାନରେ କାଲି ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେ ଜେଲ୍ରେ ଥିବ ଆଜି କିଏ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଅଛି କାଲି ଦେଶ ଛାଡ଼ିକି ପଳେଇ ଯାଇଥିବ ୟେସ୍ ନିଶ୍ଚିତ ପାକିସ୍ତାନରେ ଏଇ ଜିନିଷ ପସିବୁଲ୍ বট পাকিস্তানৰ যি আকুৱা প্ৰধানমন্ত্ৰী হ'ব নহ'লে প্ৰেছিডেণ্ট হ'ব নহ'লে আৰ্মি চিফ হ'ব তাকো প্ৰথমটো গোটেই জিনি কৰিব পাৰিব ক' না ভাৰত সৈতে গোটেই বড় ধমকা কিছু কৰিব পাৰিব জম্মু কাশ্মীৰ বোৰ্ডৰৰে তে যায়ক পাকিস্তান লোক তাক ভাল পাই পাকিস্তান লোক তাক ভোট দেকিস্তানৰ সেই ভাল পচন্দিটা হিৰো হৈ সবুদিন ৰহিব বট কথা উঠিছে এইবাৰ ইম্ৰান খান

ওভর ওয়ার্নিং পিএম ইমরান এজ পাক আর্মি অনঅফিসিয়ালি টাইটেন গ্রিপ অন দ ন পাকিস্তান কোন মো ডিটেলস বুঝেও বাজুয়া যে অনেক ইয়ে বর্তমান আর্মি চিফ পাকিস্তান লে ঠিক আছে আমার যেমন আমি কই কোয়াইপার সিডিএস বিপিন রাওত অ তো তাঁর সেমিটি আর্মি চিফ আর্মি সব জিনিস বুঝি করে বাট পাকিস্তান অবভিয়াসলি ডেমোক্রেটিক কান্ট্রি গণতান্ত্রিক দেশ তেমন তাঁর প্রধানমন্ত্রী ইমরান খান কথা উঠুছি एमि बाजुवा ओभर पावारिङ है जाऊाउ ओभर पावार मे प्रधानमन्त्री ठु अधिक पावर हुन्छ म निश्चित प्रथम आउनु पाकिस्तान गए कि असम्भव जिन्स सम्भव हुँदै केवल आज नुहेँ जिम्मी पूर्व आम इतिहासु देखि याइसाहब दुईजना देखि पर्थ्यो नवाब सरिफ इ मोसारफ उन्स सा अनस कति युद्ध कथा मनै थियो वाजपेयीको समय कन् पुरा टप्रे पहि जाइन्छ चरम सीमै पहुँलाइप त त्यतै एक्चुअली मुसारफ जो भारत एगेन्से जुद्ध घोषणा गरिक कार्गिल युद्ध गरिक त्यो पाकिस्तानले ना बाक कन् कले यानमन्त्रीले नवाज सरिफ बेलकुल अ हटेदेले हटादेला पर कन् इगे भाइसाब प्रधानमन्त्री हेड बाकी अ पठादेले के जेल्स ये जो नवाब सरिफ जेल गले जेल आसला आसाप भी दिन पलिटिक्स करते प्रधानमंत्री थी बट हाँ तापर इम्र खा आस पीर दफा लगे पीछे भर पसाई देते ओके एमें

पदहरू हटेवाको इंग्लिश वार्ड गए युज गर्ु सिऊ युपि कु अक्चुअली कुरा पाकिस्तान नथा नु म आगरू कहिलि नवाब सरी जो सरी मुसारफ जो कुरा नवाब सरीफको त एक्जाक्टली बाजुवा चान्सेस अहिले इम्रान् खाँ को कोही कारण इम्रान् खाँ जो प्रकार एउटा पपुलारीटि कम हुन्छ कोरोना त लोक आक्चुली तिडिगारी ता छि विभिन्न प्रकारा अलका सबै रेट नारे बहुत इन्भेस्टिगेसन चाहिँ पाखा पाखी लु पाखरे अर्थ अधिक त यसबु जुग्रु लोकतागले अहिले त सही फाइदाको नै जिजवा कु তো নিশ্চিত পাকিষ্টানের বহুত ইনস্টাবিলিটি আসবে কথা উঠুচি ভারত কাহকি চিন্তার ডেফিনেটলি যেহেতু পড়োশী দেশ তো তাঁর ভিতরে কিছু ইনস্টাবিলিটি আসব কিংবা বাজুয়া যদি পাওয়ার কু আস ভাববে সে নিশ্চিত কিছু না কিছু কাশ্মীর হি করা করবে ফার্ট পাকিান লোককে সে বুঝা দরকার কি হ্যাঁ ভারত সহ ঠিক আকশন নিয়ে পুচি তো মুশক্র সম্ভি পেরি तेणु या करार चेेस अच्छे बट भिडो सर पर्व गोटे जिनस पचारिचुएसन मोदी जी कौन करवा दरकार पाकिस्तान प्रति डिप्लोमाटिक हुए कि एग्रेसिव हुए नवा दरकार डेफिनेटली आप कमेंट बक्स लिखिपारे में चैनल भल लगुते चैनल को लाइक कर सब्सक्राइब करूँ रखुचि नमस्कार